अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। कल 29 अगस्त पीर का रोज़ बड़ा अहम है। मेहदी अली काज़मी साहब की साहबजादी और मुलजमान के केसेस से मुतालिक सिंध हाई कोर्ट में भी केस की समाअत होनी है। ट्रायल कोर्ट में भी मुख्तलिफ़ नौइयत की दरख्वास्तें, चालान और इसके अलावा मुलजमान की दरख्वास्त ज़मानत की समाअत होनी है। उसकी तफसीलात क्या क्या होने वाला है और क्या क्या हो सकता है, उसकी तफसीलात आपके सामने रखूँगा। इसके अलावा सुबह से मैंने जब देखा कि मुख्तलिफ़ प्लेटफार्म्स के ऊपर जो है वो एक ख़बर वायरल हो रही है, मुसलसल वायरल हो रही है। लोगों ने मुझसे पूछा व्हाट्सएप के ऊपर, इसके अलावा टेक्स्ट मैसेज किए गए इनबॉक्स में, और कहीं लोगों ने मेंशन किया और पूछा कि क्या वाकई ही मेहदी अली काज़मी साहब की बेटी की जो है मुलाकात हुई है या नहीं हुई है, तो उसकी वजाहत करें। पहले भी हम अक्सर देखते रहते हैं कि मुख्तलिफ़ यूट्यूबर, मुख्तलिफ़ लोग जो है इस तरह की ख़बरें फैलाते रहते हैं। लोग कभी पूछते भी हैं, कभी नहीं मालूमात भी लेते हैं, को लोग ख़ुद भी समझ जाते हैं कि ख़बर फेक होगी। लेकिन उसके बाद फिर आज ख़ास तौर पर लोगों ने जब मालूमात ली तो मैंने ख़ास तौर पर इस बात की तस्दीक के लिए उनसे रब्ता किया, क्योंकि अक्सर जो है वो मालूमात ज़्यादातर हमें ख़ुद फील्ड में होते हैं, चूँकि मालूमात होती हैं। लेकिन मैं हैरान था कि ये चीज़ ऐसी थी तो मुझसे मिस कैसे हो गई। मैंने उनसे रब्ता किया, उन्होंने क्या जवाब दिया उसकी तफसीलात वर्ड टू वर्ड आपके सामने रखूँगा। और इसके अलावा जो सबसे पहले मैं आपसे के सामने तफसीलात रखना चाहता हूँ ये है कि दो मुलजमान जिनकी दरख्वास्त ज़मानत पर जो है वो सिंध हाई कोर्ट में पहली बार समाअत होने जा रही है। पहले दरख्वास्त दायर हुई थी और उसके बाद फिर उनके नोटिस हुए थे, और उसके बाद फिर 3 हफ्तों के बाद जब उनकी दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर हुई है, तो अब कल सिंध हाई कोर्ट का सिंगल रुकनी बेंच जो है जो गवाह असगर अली और इसके अलावा गुलाम मुस्तफ़ा उनकी ज़मानत की दरख्वास्त की समाअत करेगा। नोटिस जारी किए गए थे मेहदी अली काज़मी साहब के वकील जिब्रान नासिर को और उसके बाद फिर तफ्तीशी अफसर को। अब दोनों पेश होंगे और उसके बाद फिर वो तफसीलात अदालत के सामने रखेंगे मुमकिन तौर पर, क्योंकि गवाह और निकाह खान मीडिया के सामने जो वीडियो जो एक वीडियो खुफिया वीडियो जो मंजराम पर आई थी उसमें उन्होंने इनकार कर दिया था कि उन्होंने निकाह नहीं पढ़ाया। पुलिस की जानिब से भी स्टेटमेंट लिए गए थे और इतलात तो यही हैं कि उन्होंने पुलिस के सामने भी इस बात से इनकार किया था, बल्कि इनहराफ किया था कि उन्होंने किसी किस्म का निकाह नहीं पढ़ाया। उनका नाम और उनकी जो फार्म है वो इस्तेमाल हुए हैं, लेकिन उन्होंने ये मेहदी अली काज़मी साहब की साहबजादी मुलज़िम ज़हीर के साथ उसका निकाह नहीं पढ़ाया। उसके बाद फिर ये मामला रिकॉर्ड का हिस्सा है, चूँकि ट्रायल कोर्ट में इनकी ज़मानत मुस्तरद हुई थी और ट्रायल कोर्ट से ज़मानत मुस्तरद होने के बाद जो है उनको उन्होंने बाकायदा तौर पर हाई कोर्ट से रजू किया था। ये पहली बार हाई कोर्ट में उनकी दरख्वास्त ज़मानत की समाअत होने जा रही है। और कल चूँकि चालान मंजूर अभी हुआ नहीं है और चालान चूँकि मंजूर नहीं हुआ, उसमें जो जो सेक्शन है उसमें जो जो दफ़ात हैं, कई दफ़ात ऐसी हैं जो नाकाबिल ज़मानत हैं, तो उसमें ट्रायल चूँकि अभी शुरू ही नहीं हुआ, तो अगर मुलजमान की ज़मानत होगी तो उसमें काफ़ी जो है वो केस ख़राब होने का ख़दशा है। तो मुमकिन तौर पर जो मुद्दई के वकील हैं वो अदालत से कहें कि जब तक चालान मंजूर नहीं होता तब तक इस केस की समाअत मुलतवी की जाए। हालांकि जो मुलजिम हैं उनकी वकला की जानिब से ट्रायल कोर्ट में बाकायदा तौर पर अदालत से इस्तदा की गई थी। जब मुलज़िम ज़हीर और शबीर की दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत थी तो उनका कहना था कि पहले चालान मंजूर कर लिया जाए, चालान पर जो है वो कार्रवाई मुकम्मल कर ली जाए, उसके बाद जो है उनकी दरख्वास्त ज़मानत की समाअत रखी जाए, समाअत के लिए दरख्वास्त या केस मुकर्रर किया जाए। लेकिन हैरान कुन तौर पर यही अब हाई कोर्ट में वही वकला जो है वो कह सकते हैं कि देखें जी इनकी ये काफ़ी अरसे से मुलजमान जेल में, तो लिहाजा इनकी ज़मानत मंजूर की जाए। बहरहाल मुलजमान का तो ये कहना था कि ना वो कराची, वो बल्कि लाहौर में थे ही नहीं, वो कराची में थे। अब कल जो इस सबसे पहले इस केस की समाअत होगी वो आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा एमएलओ से मुतालिक जो मामला था उसमें मुद्दई के वकील की जानिब से कुछ दलाइल दिए गए थे, बल्कि उनके तो एक पेज की दरख्वास्त है, वो तो चाहते ही हैं कि एमएलओ हो। जो प्रोसिक्यूशन है उन्होंने अडॉप्ट किए थे तमाम आर्गूमेंट, और इसके अलावा पुलिस भी चाहती है कि एमएलओ होना चाहिए, चूँकि 375 जो है वो लगी हुई है और उसके ऊपर जब एमएलओ होगा तो मज़ीद मामला क्लियर होगा। लेकिन मुलजिम के वकील की तरफ से अदालत से बार बार कहा गया था कि वो जो एमएलओ नहीं होना चाहिए, और एमएलओ से मुताल्लिक उन्होंने तवील तरीन दलाइल भी दिए, तकरीबन 2.5 घंटे से ज़ायद, और उन्होंने आखिर में फिर टाइम ले लिया था कि मुझे मज़ीद कुछ दलाइल के लिए वक्त दिया जाए। तो हाई कोर्ट में समाअत होने के बाद फिर ट्रायल कोर्ट में यकीनी तौर पर इस मामले की सबसे पहले समाअत होगी। बाकी चालान, मुलजमान की दरख्वास्त ज़मानत 164 और इसके अलावा गवाह जो मुलाकात करना चाहता है मुलजिम मुगविया से, उससे मुताल्लिक जो है वो बाद में समाअत होगी। ये तकरीबन चूँकि सुबह में टेकअप होगा, ज़ाहिर मुलजमान की पेशी भी होगी,
یعنی کہ حاضری کے ٹائم ان کو پیش کیا جائے گا۔ پچھلی دفعہ بھی آپ نے دیکھا تھا کہ جب عدالتی عملہ آوازیں لگا رہا تھا تو میں نے باقاعدہ طور پر پہلی بار ایکسکلوسیو ویڈیو بنائی تھی جو کہ آپ کے سامنے رکھی، جس میں ملزم کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ وہ حاضر ہو، ملزم ظہیر حاضر ہو، اور بار بار آواز لگائی جا رہی تھی۔ تو اس وقت وہ عدالت پہنچے نہیں تھے، چونکہ عدالتوں کا ٹائم ٹرائل کورٹ میں بھی 8:30 بجے ہے اور ہائی کورٹ میں بھی 8:30 بجے کا ٹائم ہے جب عدالتی کارروائی یا عدالتی امور شروع ہوتے ہیں۔ تو ہائی کورٹ میں پہلے اگر یہ سماعت ہوگی، چونکہ سیریل وائز یہ کیس چلتے ہیں، تو ٹرائل کورٹ میں جو ہے وہ پہلے ٹیک اپ تو ضرور ہوگا، لیکن ہائی کورٹ سے فارغ ہونے کے بعد جو ہے وہ کہا جائے گا کہ یہ کیس کی سماعت کی جائے، یعنی کہ 10-11 بجے کے بعد جو ہے وہ ٹرائل کورٹ میں کیس کی سماعت ہوگی۔ اس کے بعد پھر جیسے میں پہلے آپ سے تذکرہ کر رہا تھا کہ بہت سارے لوگ مجھ سے پوچھ رہے تھے، تفصیلات لے رہے تھے، مینشن کر رہے تھے فیس بک کے اوپر بھی کہ بتائیں کہ کیا واقعی مہدی علی کاظمی صاحب کی ان کی صاحبزادی سے ملاقات چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں ہوئی ہے۔ بہت سارے لوگ دعویٰ کر رہے ہیں کہ واقعی ان کی ملاقات ہو گئی، اور بڑے بڑے جو وہ چیزیں سامنے رکھ رہے ہیں کہ جس میں انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ مہدی علی کاظمی صاحب کی ملاقات ہو گئی ہے، اور ملاقات کے بعد پہلا انٹرویو بھی باقاعدہ طور پر مہدی علی کاظمی صاحب نے دیا ہے، ان کا یہ دعویٰ ہے۔ تو میں نے مہدی علی کاظمی صاحب کو اس سے پہلے میرا نہیں خیال کہ کبھی میں نے خبر کی کوئی تصدیق کے لیے یا کسی معاملے کی تصدیق کے لیے میں نے ان سے کبھی رابطہ کیا ہو، لیکن پہلی بار میں نے ان سے میسج کیا، ان کو پوچھا کہ کیا واقعی ہی آپ کی ملاقات ہوئی ہے یا نہیں ہوئی، تو انہوں نے مجھے جو جواب دیا وہ جواب آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ اس کے علاوہ اور بھی جو بہت ساری چیزیں ہیں جو اس کیس سے جڑی ہیں وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ انہوں نے کہا I don't know why people cannot understand اور that some YouTuber are just spreading fake info۔ اب معاملہ یہ ہے کہ مطلب وہ حیران ہے، پریشان ہے کہ کیا ملتا ہے ایسے لوگوں کو، وہ کیوں مطلب اس طرح جو ہے وہ لوگ جو ہے وہ اس طرح معاملے کو انڈرسٹینڈ نہیں کر رہے، کیوں نہیں سمجھ پا رہے کہ وہ اس طرح کی مسلسل فیک نیوز پھیلاتے ہیں، مسلسل جو ہے وہ جھوٹی من گھڑت خبریں پھیلاتے ہیں۔ یقینی طور پر نہ صرف کہتے ہیں نا کہ متاثرین کی جو فیملی ہے وہ پریشان ہوتی ہے اس طرح کی خبروں سے، بلکہ معاشرے میں جو جڑے لوگ ہیں جو چونکہ اب مہدی علی کاظمی صاحب یا ان کا خاندان تو ہمیں مینشن نہیں کر رہا تھا، ظاہر ہے جن کی ہمدردیاں ہیں اس کیس سے وہ پریشانی کا شکار تھے، وہ حیران تھے کہ کیا واقعی اگر ملاقات ہوئی ہے، تو چاہتے تو سب یہی ہیں کہ ملاقات بھی ہو، ظاہر ہے بچی اپنے ماں باپ کے پاس واپس بھی جائے، لیکن چونکہ پورا میڈیا خاموش ہے، سوشل میڈیا خاموش ہے، اور کہیں خبر بھی نہیں آئی اور کہیں اس معاملے کے لیے تصدیق بھی نہیں ہوئی، تو پھر کچھ لوگ اس طرح کی چیزوں کو چلا رہے ہیں، تو یقینی طور پر لوگ پوچھنا چاہتے تھے، جاننا چاہتے تھے۔ تو انہوں نے کہا میں حیران ہوں کہ میں نہیں جانتا کہ لوگ اس طرح کی چیزیں کیوں کر رہے ہیں، اور میں نے تو کبھی اس طرح کی ملاقات نہیں، اور انہوں نے یہی کہا کہ کچھ جو یوٹیوبرز ہیں وہ فیک نیوز جو ہے وہ پھیلا رہے ہیں، یا فیک انفو جو ہے انہوں نے کہا انفارمیشن جو ہے پھیلا رہے ہیں، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اور ہم بھی جانتے ہیں، چونکہ ہم نے جب ہماری جبران ناصر صاحب سے بھی بات ہوئی، مہدی علی کاظمی صاحب سے بھی عدالتوں میں بات ہوتی رہی تھی، بلکہ گزشتہ روز جمعے کے روز میں نے ان سے سوال بھی کیا تھا، تو وہ خود بھی انہوں نے کہا دیکھیں جی قانونی معاملہ ہے، قانون کے ذریعے جو ہے وہ جو بھی ان کو حق ان کا ملے گا تو وہ ضرور اس کو حاصل کریں گے، لیکن اس طرح کی چیزیں کیسے کر لیں گے جو قانون ان کو اجازت نہیں دیتا، تو کیسے وہ خود ان چیزوں سے کریں۔ تو بہرحال لوگ اس طرح کی خبریں پھیلاتے رہتے ہیں، اور کئی ایسی من گھڑت خبریں، اور میرے خیال میں مجھے تو ایک بندے کی میں نے ویڈیو دیکھی ہے یا میری نظر سے گزری ہے، یقین مانے اس کی ویڈیو دیکھ کے کتنے لوگ مزید جو ہے وہ اس طرح کی من گھڑت خبر کو آگے پھیلا چکے ہوں گے، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ تو لہٰذا لوگوں کو نہ اپنی کریڈیبلٹی کا خیال ہے، نہ ہی جو جذبات ہیں متاثرین کے ان کا خیال ہے، اور جو ہمدردی کے طور پر اس کیس سے جڑے ہوئے ہیں ان کی کسی کو پرواہ ہے، اور بس شروع ہو جاتے ہیں کہیں سے بھی اگر کوئی ہلکی سی سنگن بھی ملتی ہے یا بالکل ہی کسی چیز کا وجود بھی نہیں ہوتا اور وہ وائرل کر دیتے۔ تو لہٰذا میں پہلے بھی ریکویسٹ کرتا رہا ہوں، اب بھی ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ ان چیزوں سے باز رہیں۔ جو چیزیں عدالتی فورم پر ہوں گی، جو چیزیں قانونی فورم پر ہوں گی، یقینی طور پر سب سے پہلے آپ تک پہنچائی جائیں گی، اور میں لوگوں سے بھی یہی اپیل کروں گا کہ اس طرح کی من گھڑت خبروں کے اوپر کان نہ دھریں۔ اگر چیز ہوگی تو آپ کو پتہ ہے کہ ہم اس تگ و دو میں ہوتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ ہم دن رات ان چیزوں میں لگے ہوئے ہیں۔ کوئی چیز ہوتی ہے تو سب سے پہلے ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ ٹی وی چینلز پر بھی نشر ہونے سے پہلے یوٹیوب کے ذریعے آپ تک پہنچائیں، تو پھر یہ خبریں اگر ہیں بھی یا ہوں گی بھی تو ہم آپ تک پہنچائے بغیر کیسے رہ سکتے ہیں، آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، امید ہے کہ بچی اپنے ماں باپ کے پاس جلد جائے گی، اور جو ملزمان ہیں ان کو یقینی طور پر سزا بھی ہوگی۔ اللہ حافظ۔